अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर किताब से मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं, लेकिन एक निचोड़ पाकिस्तान के अंदर अब निकलना शुरू हो गया है कि पाकिस्तान के अंदर इतना पाकिस्तान का नुकसान पाकिस्तान के पॉलिटिशियंस ने नहीं किया जितना पाकिस्तान के मालशियों ने किया है। हर सियासतदान के साथ मालशिए होते हैं, खासतौर पर जो पार्टी इख्तिदार में आती है उसके जो मालशिए हैं उनका इजाफा ज्यादा हो जाता है और वो मालिश लगातार करते हैं। लगातार यानी जुबानें उन्होंने ढीली छोड़ी होती हैं और जो कुछ मुंह पर आता है वो निकाल देते हैं। नाउजुबिल्लाह, उनके बस में नहीं है कोई ऐसे अल्फाज इस्तेमाल कर दें जो कि नहीं हो सकते, लेकिन हर तरह की मालिश ये करते हैं। किसी एक के साथ नहीं है। मरियम नवाज साहबा के साथ भी आजकल 3-4 मालशिए चल रहे होते हैं। शरीफ खानदान के साथ मालशिए, इमरान खान साहब के साथ भी बहुत सारे मालशिए थे जो उस वक्त आपको याद होगा कह रहे थे तेरा बाप भी देगा आजादी, हम छीन के लेंगे आजादी, तेरी मां भी देगी आजादी। लेकिन जब बाद में मालशिए भागे तो सबसे पहले वही मालशिए थे जो सबसे पहले खिसके थे। तो खान को भी यानी उन मालशियों ने आगे पीछे से घेर लिया। मसला यह है कि जब भी लीडरशिप बैठती है, कोई भी शख्स जो पॉलिसीज बना रहा होता है, उसकी यह ख्वाहिश होती है कि उसे नजर आए कि चीजें बेहतर हो रही हैं, नजर आए कि चीजें अच्छी हो रही हैं। लेकिन बदकिस्मती है कि सारे माहौल के अंदर मालशिए बड़े टेक्निकली अपनी जगह बना लेते हैं और वो उसे मिसगाइड करते रहते हैं। वो उसके कानों में भरते रहते हैं कि जनाब आपने दूध और शहद की नहरें बहा दी हैं, आपने कोई आइडियोलॉजी चेंज कर दी है, आपने कोई बिल्कुल तबाही यहां पर मचा दी है और आप एक ऐसी शख्सियत बन गई है कि जनाब जिसका तोड़ ही कोई नहीं है, आपने तबाही मचा दी है। अंदाजा लगा लें, मरियम नवाशी साहबा उन्होंने एक बड़ा जबरदस्त काम किया कि बैरिस्टर मलिका बुखारी साहबा, उनकी बहन की तबीयत खराब है, उन्होंने एक ट्वीट किया और उसके ऊपर उन्होंने क्विक रेस्पॉन्स किया। उन्होंने फौरी तौर पर उनका नाम नो फ्लाई लिस्ट से निकलवाया, लेकिन फौरी तौर पर इस अच्छे काम पर तारीफें तो मरियम साहबा की हो रही थी, लेकिन ये घी हजम नहीं हुआ और चंद ही मिनटों बाद उनके जो मखसूस किस्म के मालशिए थे वो खड़े हो जाते हैं और उन्होंने इसे सियासी रंग देने की कोशिश की। उन्होंने इसे पॉलिटिकल मूवमेंट और बाकायदे से मरियम साहबा के हवाले से जो टिकटॉक की कैंपेन वो चला रहे हैं मालशिए, उन्होंने इसे टिकटॉक की कैंपेन का रंग देखकर जो एक अच्छा काम मरियम नवाज शरीफ ने किया था, जो उनके खाते में पड़ना था, उसे भी सबोटाज कर दिया और उसे भी लम लेट करवा दी, बल्कि उसकी भी तबाही निकलवा दी है। और उसके ऊपर भी सोशल मीडिया पर रद्दअमल आ रहा है कि जनाब ये क्या ड्रामा था। ये शायद मरियम साहबा ने एक अच्छी नीयत से नहीं किया, एक पब्लिसिटी स्टंट के तौर पर किया है, चूंकि उसकी वजह यह है कि उनके जो मालशिए हैं मखसूस किस्म के, वो मालशिए हरकत में आते हैं और उन मालशियों ने इस सारी चीज को बिल्कुल अजीबोगरीब। अब इन मालशियों की क्वालिफिकेशन सिर्फ एक है, इन्होंने उस लीडर की तरह दिखना है, यानी मरियम साहबा की तरह दिखना है, मरियम साहबा का ग्लास पकड़ना इतना बड़ा, मरियम साहबा का पर्स उठाकर चलना है, मरियम साहबा को सब अच्छा है कि रिपोर्ट देनी है कि जनाब बिल्कुल हर चीज, यानी पंजाब इतना खुश है और लोग इतना खुश हैं कि जिसकी कोई इंतहा नहीं है। मैं सिर्फ आजमा बुखारी साहबा तर्जुमान है, ये बाकायदा लीड करती हैं, बयानियां सामने रखती हैं, इनकी गुफ्तगू लाइव टेलीविजन के ऊपर सुनवा रहा हूं। ये गुफ्त तो है लेकिन गुफ्त तो नहीं है, लेकिन ये गुफ्तगू है। इसमें से पता नहीं कौन सा जो हर्फ है उसे हस्फ करेंगे, लेकिन ये गुफ्तगू प्राइम टेलीविजन के ऊपर हो रही है। आप सिर्फ इसे सुन ले, आपको अंदाजा हो जाएगा कि मालशियेपन की इंतहा कहां पर पहुंच गई है। के अंदर जो जिस तरह से आप केस बताऊं फिर नहीं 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 आपको वो बात उस बात पे तेरा बाप टाउट था। रेमंड डेविस को किसने निकाला था? तेरा बाप टाउट था। रेमंड डेविस का वकील कौन था? रेमंड डेविस का तेरा बाप सबसे बड़ा टाउट था, सबसे बड़ी टाउट है। तूने नवाज शरीफ को राख एजेंट नहीं कहा हुआ। आदमी है तू, लानती आदमी है तू, लानती आदमी हो। वकील ये आजमा बुखारी साहब बाकायदे से बातचीत कर रही हैं और ये शोएब शाहीन साहब को ये कह रही हैं कि तू बेगैरत आदमी है, तू लानती आदमी है। और जनाब इस तरह से दिस इज हाउ वो गुफ्तगू कर रही हैं कि जनाब तू बेगैरत है, तू लानती है। और ये पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन न्यूज चैनल्स के ऊपर बैठकर बाकायदे से गुफ्तगू की जा रही है। अंदाजा लगा लें इस ज़हनियत का, अंदाजा लगा लें इस सोच का, अंदाजा लगा लें इस फिरौनियत का, किस तरह से लाइव टेलीविजन के ऊपर बैठकर गुफ्तगू कर रही हैं। और जब नया पाकिस्तान ने सिर्फ एक वीडियो पोस्ट कर दी और कहा कि जहाज के अंदर सफर, तो उसके ऊपर जनाब ये तिलमिला उठी। इन्होंने कहा जनाब साइबर क्राइम एक्टिव होना चाहिए, हम एक्शन लेंगे, किसी को मसला नहीं होना चाहिए, को बात ना करे जब हम इस अकाउंट के खिलाफ जाएंगे, हम इस प्लेटफॉर्म के खिलाफ जाएंगे। और मरीम साहब ने भी ट्वीट कर दिया, जी बिल्कुल आजमा, बिल्कुल तबाही फैला दो, यानी बिल्कुल तुम इसके खिलाफ जाओ और एक्शन लो। अब ये आप अंदाजा लगा लें, मलिका बुखारी साहबा ने जो दरखास्त की उसके ऊपर हुआ यह है कि जो ही मलिका बुखारी साहबा का नो फ्लाई लिस्ट से नाम निकलता है, उसके बाद हिना परवेज भट्ट साहबा पाकिस्तान के तमाम टेलीविजन स्क्रीन है। एक तो टेलीविजन मैनेज किया जाता है, ज़ाहिर है टेलीविजन आपको पता है कि वो भी क्या कर रहे हैं, उन्होंने भी रोकड़ा कमाना है, पैसा कमाना है। तो उन्होंने एक तो ब्रेकिंग न्यूज के फट्टे चलाने शुरू कर दिए। यानी कोई ये बातचीत नहीं कर रहा कि एक साबिक एमएनए को, एक बैरिस्टर को, एक पाकिस्तान की पढ़ी लिखी सुलझी हुई खातून को, एक पॉलिटिशियन को आखिर क्या वजह है कि उनका नाम नो फ्लाई लिस्ट में, आखिर क्या वजह है कि इमरान रियाज खान हो गए, सिद्दीक जान साहब हो गए, पाकिस्तान के प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट हैं, साफी हैं, उनका नाम नो फ्लाई लिस्ट में। क्या वजह है कि पाकिस्तान का ना बैरिस्टर बाहर जा सकता है, ना पॉलिटिशियन बाहर जा सकता है, ना एमएनए बाहर जा सकता है, ना ही पाकिस्तान का साफी बाहर जा सकता है। तो जो बंदा मुल्क से बाहर ही नहीं जा सकता और मुल्क के अंदर उसे बोलने नहीं दिया जाता, मुल्क के अंदर उसे कंट्रोल और मैनेज किया जाता है, तो खुद अंदाजा लगा लें वो मुआशरा किस फ्रेम ऑफ माइंड में सोचता होगा, वो किस तरह से इवॉल्व करेगा और उसकी ज़हनी कैफियत क्या होगी। उसकी ज़हनी कैफियत ये है कि जनाब ये आलमी मालियाती इदारे की रिपोर्ट आई है जिसमें पाकिस्तान को भारत और बांग्लादेश से ज्यादा गरीब तरीन मुल्क करार दिया है। यानी मैं और आप बांग्लादेश से ज्यादा गरीब है।
غربت کی چکی میں ہم لوگ پس چکے ہیں. یعنی اس ملک کے اندر اندازہ لگا لیں آئیڈیاز کے نام کے اوپر, یعنی آئیڈیاز دینے چاہیے, ایک یوتھ کو موٹیویٹ کرنا چاہیے, انسپائر کرنا چاہیے, لیکن یہاں پر آٹے کا تھلا دیا جاتا ہے, اور آٹے کے تھلے کے اوپر بھی لیڈر کی تصویر لگی ہوتی ہے, پولیٹیشین کی تصویر لگی ہوتی ہے, اور آٹے کے تھلے میں سے بھی چوکر نکلتا ہے جو گائے بھینس جانوروں کو کھلایا جاتا ہے. اس ملک میں ریوڑ سمجھا جاتا ہے پاکستانی عوام کو. اب یہ ہینا پرویز بٹ صاحبہ یہ لکھتی ہے ایسی ہے میری لیڈر, آگے ہارٹ بنا دی. یعنی اسے یہ اندازہ نہیں ہوا, انہیں یہ سمجھ نہیں آئی کہ بھائی انہوں نے درخواست کیا کی تھی, اس کی بہن بستر مرگ پر ہے, انہوں نے یہ درخواست کی کہ مجھے جانے دیں, میرے بہن بھائی وہاں پر آ رہے ہیں, میں آخری دفعہ ان کا منہ دیکھنا چاہتی ہوں. ایک بیماری ہے, خدا نہ خواستہ ایک زندگی کا معاملہ ہے, لیکن وہ لکھ رہی ہیں ایسی ہے میری لیڈر, اور اس کے بعد انہوں نے ہارٹ بنا دیا. اب ہینا پرویز بٹ صاحبہ کا صرف کوالیفیکیشن صرف اتنی سی ہے, مریم صاحبہ کی طرح کپڑے پہننا, مریم صاحبہ کی طرح تصویر بنوانا, مریم صاحبہ کا ان کے لیے اچھے اچھے الفاظ بولنا, مریم صاحبہ کی تعریف کرنا, ان کا گلاس اٹھانا, انہیں پانی پلانا, انہیں روٹی کھلانا, دیٹس آل. مریم اورنگزیب صاحبہ کی تصویریں آ رہی ہوتی ہیں کہ فروٹ چاٹ بنا رہی ہیں, مریم صاحبہ فروٹ چاٹ بنا رہی ہے, اس کے اندر جناب بہرحال جی اس کے اوپر بیرسٹر ملکہ بخاری صاحبہ نے ٹویٹ کیا, وہ لکھتے ہیں I was placed on an illegal no-fly list for a year. ایک سال سے مجھے illegally no-fly list کے اوپر ڈالا گیا تھا. Hundreds of innocent people who have committed no crimes are still on the list and their freedom of movement remained restricted. کہ ہزاروں کی تعداد میں, سینکڑوں کی تعداد میں ایسے لوگ ہیں جن کا کوئی قصور نہیں ہے, لیکن وہ no-fly list کے اندر موجود ہیں. My sister is in coma. میری بہن کوما میں ہے, and she has suffered brain hemorrhage and fighting for her life on a ventilator. کہ وینٹیلیٹر پر ہے, میری بہن کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے. I have in a dignified manner responded to the intervention made by مریم نواز. میں نے ان کا شکریہ ادا کیا, اور میں نے بڑا گریسفلی ان کا شکریہ ادا کیا کہ آپ نے یہ کیا ہے. Please stop using my lawful right to travel to see my sister one last time before she dies as your social media campaign for compassion. یعنی کہ آپ ہمدردی کے نام کے اوپر آپ نے سوشل میڈیا کیمپین جو ٹک ٹاک اپنا متحرک کروا لیا ہے, برائے مہربانی یہ نہ کریں. یعنی مریم نواز صاحبہ نے جب یہ کر دیا تھا, اور ہر بندہ ان کی تعریف کر رہا تھا, ہر بندے کو محسوس ہو رہا تھا کہ شاید یہ معاشرہ کھل رہا ہے, پولیٹکس کھل رہی ہے, شاید برداشت آ رہی ہے. جس طرح سے انہوں نے لکھا کہ ملکہ میں اس کے اوپر کوئکلی ایکشن لے رہی ہوں, تو یقین مانے ہم نے بھی اپنی گزشتہ ویڈیو میں اس کے اوپر تعریف کی, لیکن بہتر ہوتا کہ اگر وہ اپنے ٹک ٹاک کی جو ان کا مخصوص اکاؤنٹ ہے, ٹک ٹاک واٹس ایپ اکاؤنٹ, وہاں پر مالچیوں کو یہ ہدایت جاری کر دیتی کہ مالچیوں خاموش رہنا, اس کے اوپر بیماری کا معاملہ ہے, لہذا مالچیوں زیادہ آگے نہ جانا. لیکن مالچیوں نے پھر بھی اس کے اوپر میڈیا کیمپین چلائی. Have a heart and stop using my pain as your campaign. کہ میرے درد کو, میری بہن کی بیماری کو ایز اے کیمپین نہ استعمال کریں. دس از ہاؤ پولیٹکس پاکستان کے اندر کام کرتی ہے. یہ سیاست نہیں ہے بلکہ ایک دو نمبری ہے جو حکومت کرنے کے لیے یہاں پر لی جاتی ہے. رول کیا جاتا ہے عوام کو, اور عوام کو باقاعدہ سے غلام رکھا جاتا ہے. رضوان خلزائی صاحب لکھتے ہیں آئندہ اگر کسی کو انصاف چاہیے ہو تو عدالتوں کے بجائے مریم نواز سے اپیل کرے. بی بی کی مرضی ہوئی تو فوراً انصاف مل جائے گا. وہ اتنے طاقتور ہیں کہ اگلو نے ان کی خواہش پوری کرنے کے لیے حکومتیں گرا دی ہیں, الیکشن نتائج بدل دیے ہیں. ECL سے کسی کا نام نکلوانا ہو تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. یہ ظاہر اشارہ کر رہے ہیں کہ جس طرح سے انہیں مینڈیٹ دیا گیا ہے, جس طرح سے ان کے والد کو یہاں پر لایا گیا ہے, جس طرح سے ان کی خواہشات کے مطابق حکومتیں, ان کے حوالے بالکل ادارے ان کے سامنے تو نچھاور ہو جاتے ہیں, تو وہ کہہ رہے ہیں ECL کے اندر سے نام نکلوانا تو خیر ان کے لیے اتنا بڑا مسئلہ ہی نہیں تھا. لیکن بہرحال ایک ٹھیک کام تھا, لیکن اس ٹھیک کام کو مالشیوں نے برباد کر دیا ہے. ایک اور خبر آ رہی ہے, اور خبر یہ ہے کہ جناب پاک فضائیہ کے سربراہ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سندھو صاحب کو 1 سال کے مزید ایکسٹینشن ملنے کا امکان ہے. صافی محسن بیگ صاحب کا دعویٰ, تو ایکسٹینشن دے دیں جناب, انہیں بھی دے دیں, چیف جسٹس کو بھی ایکسٹینشن دے دیں, ججز کو بھی دے دیں, باقی کسی عہدے کے اوپر کوئی بیٹھا ہوا تو اسے بھی ایکسٹینشن دے دیں. ملک کے اندر قحط پڑا ہوا ہے, ملک کے اندر نوجوان نہیں ہے, کسی کے پاس نوکری نہیں ہے, نوکریاں بہت زیادہ ہیں, کام بہت زیادہ ہے, لہٰذا دے دیں ایکسٹینشن. جو پہلے کام کر رہا ہے اسے مزید ایکسٹینشن دیں, ایکسٹینشن پر ایکسٹینشن, اتنی ایکسٹینشن دے دیں کہ وہ بندہ ادھر ہی ڈیوٹی کرتے ہوئے مرے, لیکن وہ اس نوکری سے نہ ہٹے, اس نوکری سے آگے پیچھے نہ جائے. چونکہ آج ہم بنگلہ دیش سے بھی پیچھے ہو گئے, اور اس کی وجہ ہماری یہی ایکسٹینشن, یہی ایک لینینسی, یہی جناب وہ عہدے پر چل رہی ہیں. اندازہ لگا لیں پاکستان کا پرومیننٹ اخبار آج ڈان نیوز بھی یہ لکھ رہا ہے کہ جو پنجاب سے سینٹ کے نشستوں پر آ رہے ہیں, جن میں محسن نقوی صاحب ہیں, جن میں احد چیمہ صاحب ہیں, یہ محمد اورنگزیب صاحب, یہ خاص طور پر محسن نقوی صاحب کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ کسی کو نہیں پتا کہاں سے. اور نون لیگ نے اپنے پارٹی کے لوئلسٹ کو, جنہوں نے مارے کھائی ہیں, جنہوں کی تباہی نکلی ہے, انہیں شٹ اپ کال دے دیا کہ کوئی ان کے اوپر بات چیت نہیں کرے. انوار اللہ کاکڑ صاحب وہ بھی بلوچستان سے آ رہے ہیں سینٹ کے اندر. پہلے نگران سیٹ اپ چلائیں, نگران سیٹ اپ کے اندر اپنی دوستیاں یاریاں پالیں, اور دوستیاں یاریاں پالنے کے بعد یعنی اتنے کلوز ہو جائیں یا اتنے ڈومیننٹ ہو جائیں کہ اس کے بعد جناب ان کے لیے باقاعدہ سے راستہ ہموار کیا جائے کہ ایک دفعہ پھر پارلیمنٹ کے اندر آئیں. اور ان کی کوالیفیکیشن یہ ہے کہ انہوں نے انسانی حقوق کی پامالیاں کی. دس از ہاؤ اس ملک کا نظام چلتا ہے. رابعہ انم صاحبہ کے خلاف ایک بڑی خلیز کیمپین شروع کی ہے نون لیگ نے, اور انہیں یوتھن کہہ کر پکارا جا رہا ہے. پاکستان ٹیلی ویژن پر وہ رمضان ٹرانسمیشن کر رہی ہیں. رابعہ انم پاکستانی میڈیا کے بہت بڑا نام ہے, بہت بڑا چہرہ ہے. پاکستان ٹیلی ویژن کی خوش قسمتی ہے کہ ان جیسے لوگ وہاں پر آ کر بیٹھ رہے ہیں, اور پاکستان کے لوگ ظاہر دیکھ رہے ہیں, پی ٹی وی دیکھتے ہیں. لیکن پی ٹی وی کے اندر جو 48 لاکھ روپے کے 2 دنوں میں کھانے کھائے گئے,
PTV के अंदर जो तबाही मचाई गई, जो 80-80 लाख रुपए और पता नहीं कितने कितने लाख का पैकेज दिया गया, उस बारे में कोई नहीं बोल रहा, लेकिन उनके हवाले से नून लीग के अंदर के लोग कैंपेन चला रहे हैं और सबका ये शायद सोच है कि अता तारड़ साहब ने उन्हें लगवाया है, लिहाजा उनके खिलाफ एक कैंपेन एक खातून के खिलाफ चलाई जा रही है। और नून लीग ये दावा करती है कि खवातीन हमारा रेड लाइन है, और फिर ये भी दावा करते हैं कि नवाज शरीफ साहब ने हमें हमारी तरबियत ऐसी की है कि हम गालम गलोच नहीं करते। ख्याल रखिएगा अपना। अल्लाह हाफिज।